बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की रहमत, करम, फजल और शुक्र के साथ आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। जहाँ जहाँ तक लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और सुन पा रहे हैं, रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उन सबको सलामत रखे और हर अच्छे काम में उनको कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। आज जिस टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक कुछ इस तरीके से है, मौजू जो है वो कुछ इस तरीके से है कि ज़ाहिर सी बात है, जब भी लोग सुनेंगे देखेंगे तो उस पर जो है वो कुछ एतराज़ भी करेंगे और कुछ कमेंट्स भी करेंगे। उनसे पहले जो है वो मैं कह रहा हूँ कि बुरे कमेंट्स नहीं करने और इस तरीके से कोई बुरी, अपनी अच्छी अखलाकियात का जो है वो सबूत देना है, अपनी अच्छी तरबियत का सबूत देना है। ये ज़ाहिर सी बात है, जो भी होगा बात जो सच है वो तो कहनी चाहिए। वो टॉपिक कुछ इस तरीके से है, क्योंकि पूरी दुनिया में धूम मची हुई है, पाकिस्तान समेत जो है वो हर बंदा तड़प रहा है इस चीज़ के लिए, जिस तरीके से T20 वर्ल्ड कप जो है वो चल रहा है मैच का। और पाकिस्तानी टीम जो है जैसे यहाँ से गई है तो किसी को उम्मीद नहीं थी कि पाकिस्तानी टीम जो है वो ये फाइनल तक पहुँच जाएगी। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने नामुमकिन को मुमकिन बनाकर क्रिकेट उसमें फ़ाइनल में जो है वो रसाई हासिल की है। अब वो फाइनल में पहुंच चुकी है। इतवार वाले दिन फाइनल मैच है, तो हर बंदे ने देखना है और इस चीज़ को जो है वो तड़प बड़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं कि इतवार आएगा तो हम फाइनल मैच जो है वो देखेंगे। तो इस बारे में मैं कुछ बात करना चाहूँगा कि कुछ उलमा ने जो है वो इसको नाजायज़ करार दिया है, जो कुछ ने जो है वो जायज़ करार दिया है, कि इस हवाले से बात करेंगे। उसमें यह है कि नाजायज़ इस तरीके से है कि अगर जब क्रिकेट खेल रहे, जब एक टीम क्रिकेट खेल रही होती है, या पाकिस्तान की हो या किसी और की हो, लोग उसमें जो है वो क्रिकेट देख रहे होते हैं और क्रिकेट देखते हुए जब अजान हो जाती है, अजान के बाद नमाज का टाइम हो जाता है, वो ना तो अजान की परवाह करते हैं ना ही नमाज के टाइम की परवाह करते हैं कि नमाज भी पढ़नी है हमने, अजान हो गई है, अजान को सुनकर जो है नमाज की तरफ जाए, नमाज पढ़ के फिर आ जाएंगे। और ठीक है देखें, लेकिन यह है कि जब अजान और नमाज का टाइम हो जाए, नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ने के बाद एक महदूद टाइम तक जो है वो जाके देख लें और रिज़ल्ट का पता चल जाएगा कि कौन जीतता है, कौन जो है वो हार जाता है। तो ये जहाँ तक होता है। और एक बंदा उलमा ने जो लिखा है वो इसलिए लिखा है कि वो कहते हैं कि इसमें टाइम जो है वो बहुत ज़िया है, टाइम ज़ाय होता है, इसलिए जो है इस क्रिकेट को जो है वो नाजायज़ करार दिया गया है। ये हकीकत है कि जितने लोग जो है आके देखते हैं और इस जुनून से देखते हैं और फिर क्रिकेट के ऊपर जब पैसा लगाते हैं, जुआ लगाते हैं, अगर कोई जीत जाएगा तो इतने पैसे होंगे, शर्तें लगा देते हैं, ये चीज़ें सारी हराम हैं। इन चीज़ों को अगर देखा जाए तो क्रिकेट जो देखना जो है वो हराम है, क्रिकेट खेलना हराम है। तो ये चीज़ें जो है ऐसी नहीं करनी चाहिए। क्रिकेट देखें, लेकिन जब अजान हो जाए, नमाज का टाइम हो जाए, नमाज पढ़ें, नमाज के बाद जो है वो देख लें कि कौन जीत रहा है, कौन जो है वो हार रहा है। उलमा ने इसी बात को देखते हुए जो है ना इसको नाजायज़ करार दिया है। और अगर देखा जाए ये जो लेडीज़ की टीम है क्रिकेट खेलने की, ये तो मेरे जहन के मुताबिक तो ये एक हराम काम है, नहीं खेलनी चाहिए। लेडीज़ को देखें कि एक मुक़द्दस मकामात पर जाने के लिए, दौड़ने के लिए मुक़द्दस मकामात पर औरत को मन है वो नहीं दौड़ सकती, इतना तक है। तो एक औरत जो है वो क्रिकेट कैसे खेल सकती है, क्रिकेट के ग्राउंड में कैसे भाग सकती है? ज़ाहिर सी बात है, गेंद पकड़ने के लिए, बॉल करवाने के लिए ये सारी चीज़ें जो है वो लाजमी है। तो ये पाकिस्तान की टीम भी जाती है बाहर के मुल्कों में, दूसरे कंट्री में, औरत का इस तरीके से क्रिकेट खेलना, और ज़ाहिर सी बात है जब जाएगी वहाँ हाफ लिबास जो है वो इस तरीके से पहनेगी, हाफ लिबास पहन के जाएगी, तो ये चीज़ इस्लाम इस चीज़ की तो इजाज़त बिल्कुल भी नहीं देता। और जो लोग कहते हैं कि आज़ादी चाहिए औरत को, वो उनसे भी ये सवाल करना चाहिए कि किस चीज़ की आज़ादी चाहिए, आप लोग किस चीज़ की आज़ादी मांगना चाहते हैं, या क्या इस चीज़ की आज़ादी मांगना चाहते हैं कि औरत जो है वो हाफ लिबास पहन के जो है वो बाज़ारों में घूमे या किसी के आने जाने में जो है लोग देखें? इस चीज़ की अगर आज़ादी चाहिए तो इस्लाम इस चीज़ से बिल्कुल मना करता है। ऐसी आज़ादी जो है वो बिल्कुल इस्लाम के उसमें हदूद में जो बिल्कुल नहीं है। और दूसरी बात यह है कि खून मुस्लिम अर्ज़ा किताब के अंदर लिखा हुआ है कि एक बंदा कहता है कि मैं जब पाकिस्तान बन रहा था, उसने कहा कि जब पाकिस्तान बन रहा था मैं हिजरत करके आ रहा था, तो रास्ते में मैंने देखा
ہندو اور سکھ جو ہے وہ رقص کر رہے ہیں، ناچ گانا کر رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں میں بھاگ کے گیا وہاں پر دیکھا تو وہاں پر ان کے نیچے جو ہے وہ مسلمان عورتوں کے پستان جو ہے وہ کٹے ہوئے پڑے تھے. ان کے اوپر جو ہے وہ ہندو اور سکھ جو ہے وہ رقص کر رہے تھے، ناچ رہے تھے، ڈانس کر رہے تھے. تو کہتے ہیں دیکھ کر میں حیران ہو گیا. تو خون کی ندیاں بہا کر جو ہے ملک پاکستان کو حاصل کیا گیا ہے، پاکستان کو آزاد کیا گیا ہے. تو علماء اسی چیز کو دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اتنا خون بہا کر مسلمانوں کا، بڑے مسلمانوں نے جو ہے اس میں قربانیاں دی ہیں. ان چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو یہ ساری چیزیں جو ہے جس طریقے سے اسلام اس چیز کی بالکل اجازت نہیں دیتا کہ ایک مسلمان عورت جو ہے وہ جا کر کسی گراؤنڈ میں جا کر جو وہاں پر کرکٹ کھیلے. اور ایک حدیث پاک میں بھی آتا ہے، وہ حدیث پاک اس طریقے سے ہے جو ہے ایک کبوتر جو ہے وہ اڑ رہا تھا اور اس کبوتر کو ایک بندے نے دیکھا اور دیکھ کے اس کے پیچھے جو ہے وہ بھاگ پڑا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا تو اس کبوتر کو جو ہے دیکھ کر جب جیسے وہ بندہ اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ کبوتر جو ہے وہ ایک کبوتری ہے یا کبوتری شیطانہ ہے، اور جو بندہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے یہ شیطان ہے. اس پہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ کبوتری کو کیوں شیطان کہا گیا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کبوتر کو دیکھ کر وہ بندہ جو بھاگا ہے اس کی طرف، اس کو شوق چڑھا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ اڑ رہا ہے، جیسے جیسے اس کے پیچھے بھاگا ہے. اس کبوتر کو دیکھنے کی وجہ سے وہ بندہ جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے غافل ہوا ہے، اللہ کے ذکر سے جو ہے وہ دور ہٹا ہے. اس لیے اس کبوتر کو جو ہے وہ شیطانہ کہا گیا ہے اور اس بندے کو جو ہے وہ شیطان کہا گیا ہے. آپ خود اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ وہ تو کبوتر کی بات تھی. اگر یہاں پہ دیکھا جائے تو صرف کرکٹ کی وجہ سے پاکستان میں کئی دن جو ہے وہ اس میں مساجد جو ہے وہ بند کیے گئے ہیں صرف کرکٹ کی وجہ سے کہ کرکٹ کھیل رہے ہیں، کوئی ایسی کوئی معاملہ نہ ہو جائے، کوئی مسئلہ نہ ہو جائے. تو کئی دنوں تک جو ہے وہ پاکستان قذافی، آپ کو پتہ ہے قذافی اسٹیڈیم میں جب میچ تھا تو وہاں پر کتنے دنوں کے لیے مسجد جو ہے وہ بند کر دی گئی تھی، نماز نہیں پڑھی جا رہی تھی. تو جب اس طریقے سے اقدام جو ہے وہ اٹھائے جائیں گے سیاستدانوں کی وجہ سے، ان کی وجہ سے ہمارے حکمرانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ایسے قدم جو ہے وہ نہیں اٹھانے چاہیے. ایک کرکٹ کی وجہ سے، میچ کی وجہ سے مساجد کو بالکل بھی بند نہیں کرنا چاہیے. یہ نواز شریف کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے اور عمران خان کے دور میں بھی ہوا ہے، تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. کرکٹ کھیلیں، دیکھیں اور کسی حد تک دیکھیں. اگر اس میں ٹائم کا بہت زیادہ ضیاع ہے اور کرکٹ کھیلتے ہوئے دیکھتے ہوئے اتنا جنون میں چلے جاتے ہیں کہ اس میں جو ہے نہ نماز کا خیال رہتا ہے نہ قرآن کا خیال رکھتا ہے. چاہے رمضان شریف ہو، رمضان شریف میں کچھ لوگ نمازیں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ذکر کر رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ جو ہے وہ باہر ٹی وی پہ کھڑے ہو کے آدھی رات تک جو ہے وہ کرکٹ دیکھتے ہیں. تو ان چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو پھر کرکٹ کو جو ہے وہ حرام قرار دے دینا چاہیے، کیونکہ اللہ کے ذکر سے جو ہے وہ غافل کرتی ہے اور اللہ سے جو ہے وہ دوری کا سبب بنتی ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ جب بھی میچ ہوتا ہے کتنے لوگ جنون میں آ جاتے ہیں، کتنے نقصانات بھی ہوتے ہیں، اور کتنے لوگ نمازیں چھوڑ کر جو ہے، یہ نہیں کہ ہم سے نہیں ہوا، ہم سے بھی ہوا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ توبہ کی ہے، اللہ سے معافی مانگی ہے کہ اس طریقے سے جو ہم سے غلطی ہوگی اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. اور جو لوگ دیکھتے ہیں کرکٹ دیکھیں، لیکن نماز کے ٹائم پہ جب اذان ہو تو نماز جا کے پڑھیں. نماز پڑھنے کے بعد اگر کچھ دیر کے لیے جاتے ہیں، جا کے کرکٹ دیکھتے ہیں تو وہاں جا کے کرکٹ دیکھیں. جب رزلٹ کا پتہ چل جائے کہ یہ میچ ہار رہا ہے یا جیت رہا ہے تو اس کے بعد سب کو ظاہر سی بات ہے پتہ چلنا ہی ہے. اور آپ لوگ اس چیز کے بارے میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا، اور آپ کو حق ہے اس کا، لیکن غلط کمنٹس جو ہے وہ مت کیجئے گا، اپنی اچھے اخلاق ہونے کا ثبوت دیجئے گا. انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.